सच कड़वा होता है। ये सिस्टम जिसके अंदर हम रह रहे हैं ये कोलैप्स कर चुका है। लेकिन जब सच इक़्तिदार के ईवानों और रियासत के मजबूत तरीन सतूनों से गूंजने लगे तो समझ जाना चाहिए कि पुराने निज़ाम की मियाद ख़त्म हो चुकी है। आप 10 साल बाद भी यहीं बैठे होंगे और इसी तरह तकरीर कर रहे होंगे और इसी तरह अपने मसले बयान कर रहे होंगे। इसने ऐसे का ऐसा रहना है। गुज़श्ता 72 घंटों में पाकिस्तान की तारीख़ का सबसे बड़ा इतराफ़ हकीकत हुआ है। पहले मुल्क के वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का ये धमाकेदार बयान कि 79 साल से पाकिस्तान में राइज आउटडेटेड गवर्नेंस सिस्टम मुकम्मल तौर पर फ्लॉप हो चुका है। ये कोलैप्स कर चुका है, आप माने ना माने। और उन्होंने ख़बरदार किया कि अगर इस मुल्क का मायूस पढ़ा लिखा नौजवान, जिसे जेनज़ी या नई टर्म के मुताबिक कॉकरोच कहते हैं, अगर सड़कों पर इकट्ठे होकर निकल आए तो वो इस फरसूदा निज़ाम को तख्तो ताराज कर देंगे। ये कॉकरोच अगर इकट्ठा हो गया तो ये हर चीज़ को उलट सकता है। और अगले ही दिन DGISPR ने इस तल्ख हकीकत पर मोहरे तस्दीक सबत कर दी कि निज़ाम को रीसेट करना पड़ेगा। And if that good governance requires an administrative reset, then let that be happen. इन बयानात से ईवानों में ज़लज़ला आ चुका है। सियासतदानों, ब्यूरोक्रेसी और पूरे सिस्टम पर काबिज़ एलीट क्लास की नींदें हराम हो चुकी हैं। इस बड़ी पेशरफ्त के जायज़ा के लिए मैं हूं डॉक्टर कैसर रफ़ीक और आप देख रहे हैं पाकिस्तान 3.0। तर्जमान पाक फ़ौज ने अपने सिपाहाना और बेबाक अंदाज में तारीख़ की सबसे बड़ी हकीकत अफ़शा कर दी है कि जब मसाइल हल ना हो रहे हों तो उसका साफ मतलब है कि गुड गवर्नेंस का वजूद ही नहीं है। उनके कहने का मतलब साफ वाज़े है कि बदकिस्मती से हम एक सही मानों में हार्ड स्टेट नहीं बन सके, क्योंकि यहाँ आइन और कानून की हुक्मरानी नहीं, सिर्फ ताकतवरों की हुक्मरानी है। और ख़बरदार कर दिया कि पाकिस्तान की सिक्योरिटी का बराह रास्त ताल्लुक गुड गवर्नेंस से है। आबादी 24 करोड़ से तजावज़ कर चुकी है। अब नए इंतज़ामी यूनिट्स बनाए बगैर ये मुल्क आगे नहीं चल सकता। ताकतवर हलकों ने एक सख्त और वाज़े लकीर खींच दी है। अब एक नए इंतज़ामी रीसेट की ज़रूरत है और इस मुल्क से एलीटिज़म के फ़रौनों का ख़ात्मा ज़रूरी हो गया है, क्योंकि हमारी ज़राअत तबाह, इंडस्ट्री बंद और हमारा नौजवान नाइंसाफ़ी पर मबनी निज़ाम से मायूस होकर अपना मुस्तकबिल बैरून मुल्क तलाश करने पर मजबूर है। पानी सर से गुज़र रहा है। पुराना पाकिस्तान 1.0 और उसका हाइब्रिड निज़ाम 2.0 दम तोड़ चुके हैं। अब वक्त है पाकिस्तान 3.0 का। तर्जमान पाक फ़ौज ने सहाफ़ियों के सामने एक ऐसा कड़वा सच रख दिया है जिसने सबको हिला कर रख दिया है। उन्होंने पूछा, जब पाकिस्तान की आबादी सिर्फ 6 करोड़ थी तब भी 4 सूबे थे, और आज जब आबादी 24 करोड़ के पहाड़ को छू रही है तब भी वही 4 सूबे। तर्जुमान के अल्फाज का मतलब वाज़े है कि अगर अवाम के मसाइल हल नहीं हो रहे तो तस्लीम कर लीजिए कि ये निज़ाम, ये गवर्नेंस मुकम्मल तौर पर नाकाम और तबाह हो चुकी है। अगर 79 साल गुजरने के बाद भी ये कड़वी सच्चाइयाँ फ़ौज के तर्जुमान और वज़ीर दाखिला को खुद ज़ुबान पर लानी पड़ रही हैं तो सोचिए, क्या ये सिर्फ़ एक हुस्न इत्तेफ़ाक है या फिर धमाके से पहले की आखिरी घंटी। पैगाम बिल्कुल वाज़े, पुख्ता और हतमी है। पाकिस्तान के अपने वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ भी
فوج کے اس بیان کا دفاع نہ کر سکے۔ وہ بیک فٹ پر آئے اور سر جھکا کر اعتراف کرنے پر مجبور ہو گئے کہ وہ اس بیان کی مکمل توثیق کرتے ہیں۔ اسی لیے آج میں پورے پاکستان کے سامنے یہ سوال اٹھاتا ہوں، اگر آزادی کے 79 سال بعد بھی اس مٹی کے بیٹوں کو آزادی کا پھل نہیں ملا تو کیا اس بسیدہ، گلے سڑے اور زنگ آلود سسٹم کو جڑ سے اکھاڑ پھینکنے میں مزید تاخیر قوم کے ساتھ زیادتی تصور نہیں ہوگی؟ 1947 میں جن عظیم بزرگوں نے اپنا تن من دھن قربان کیا، جن کی ماؤں بہنوں اور بیٹیوں نے عزتوں اور جانوں کا نذرانہ دیا، آج ان کی نسلوں کے ساتھ کیا کھلواڑ ہو رہا ہے؟ آج 79 سال بعد بھی ہم اپنے پڑھے لکھے باصلاحیت نوجوانوں کو عزت کا روزگار دینے کے بجائے آٹے اور راشن کی قطاروں میں کھڑا کر کے ان کی غیرت اور سیلف رسپیکٹ کا تماشا بناتے ہیں۔ ان کے نصیب میں نہ تعلیم ہے، نہ نوکری ہے اور نہ صحت۔ انہیں نہ معاشرتی انصاف میسر ہے، نہ تحفظ حاصل ہے، لیکن دوسری طرف چند سیاسی اور بیوروکریٹ خاندان جن کا شمار دنیا کے امیر ترین افراد میں ہوتا ہے، وہ وسائل اور نظام پر مکمل قابض ہیں اور ان کی دولت میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ آج تھانے انصاف کے مرکز نہیں، عقوبت خانے بن چکے ہیں۔ رشوت کا خوفناک بازار گرم ہے۔ ایلیٹ کلاس پورے ملک کے وسائل پر اژدہا بن کر بیٹھی ہوئی ہے اور یہ حکمران اپنے شیش محلوں میں چین کی نیند سو رہے ہیں۔ اور جب بھی کوئی اس ظالم، سفاک اور لٹیرے سسٹم کو بدلنے کی بات کرتا ہے تو تمام مفاد پرست ایک ہی رات میں اکٹھے ہو کر ڈرامہ رچاتے ہیں، واویلا کرتے ہیں کہ جمہوریت خطرے میں ہے، یہ ملک کے خلاف سازش ہے۔ لیکن اب یہ ڈرامہ مزید نہیں چل سکتا، یہ ملک پر قبضہ کرنے کا طریقہ ہے۔ وقت ختم ہو چکا ہے۔ اب اس ملک میں ایک بہت بڑا اور دلیری پر مبنی ایڈمنسٹریٹو ریسیٹ کرنا ناگزیر ہو گیا ہے۔ اگر ترکی میں 81 صوبے ہو سکتے ہیں، اگر ایران میں 31 صوبے چل سکتے ہیں، تو 24 کروڑ کے اس عظیم پاکستان کو صرف 4 صوبوں اور ان پر قابض چند خاندانوں کے رحم و کرم پر کیسے چھوڑا جا سکتا ہے؟ قومی وسائل چند خاندانوں کے بجائے نیچے گلی محلوں اور عوام تک منتقل ہوں۔ ہمیں اس 4 صوبوں کے روایتی شاہی سیٹ اپ کو توڑ کر 18 سے 20 خود مختار انتظامی یونٹس یا اتھارٹیز میں تقسیم کرنا ہوگا۔ یہ فوجی آمریت نہیں بلکہ ریاستی توازن اور انسٹیٹیوشنل ڈسپلن کا وہ ماڈل ہوگا جو سنگاپور اور چین کے معاشی معجزاتی پیش رفت کی بنیاد بنا۔ پاکستان کے غیور نوجوانوں، تاریخ آپ کے دروازے پر دستک دے رہی ہے۔ یہ ملک آپ کا ہے، یہ مستقبل آپ کا ہے۔ پرانا نظام ڈھہ چکا ہے اور اب نئے نظام کی تعمیر کا وقت آ گیا ہے۔ پاکستان 3.0 کا صرف ایک ہی مشن ہے، عوام کا پاکستان اور بااختیار پاکستان۔